बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम लेटेस्ट टॉपिक बजट अभी जो वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब ने पेश किया है माली साल 2023-24 का, जिसका बजट का कुल जो हजम था, मालियत थी 14,460 अरब रुपए का बजट अभी पेश किया गया है। अगरचे बजट में तबसरा तो हम बाद में करेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे, उसमें प्रॉज एंड कॉन्स को भी देखेंगे इंशाल्लाह। इसके बाद कल उसके नेक्स्ट वीडियो में आप हजरात उसको मुलाज़ा करेंगे। अभी फ़िलफ़ौर हम हाज़िर हुए हैं सरकारी मुलाज़मीन की तनख्वाहों और पेंशन में जो इजाफ़ा हुआ है, तो उसको हम एक नज़र देखते हैं कि ग्रेड 1 से लेकर 22 तक लोगों की तनख्वाहों में, सरकारी मुलाज़मीन की तनख्वाहों में कितना इजाफ़ा हुआ है। बजट के ऐलान के मुताबिक 1 से 16 ग्रेड तक 35% इजाफे का ऐलान किया गया है और ये रनिंग बेसिक पर ये होगा। अभी पहले कुछ देर पहले लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि जी किस बेसिक पे होगा, इनिशियल पे होगा, रनिंग पे होगा, कौन से स्केल पे होगा। 2022 के जो स्केल चल रहे हैं और इस वक्त जो मौजूदा रनिंग बेसिक पे है, उस पे 1 से 16 ग्रेड तक 35% इजाफा होगा और 17 से 22 तक उनके लिए 30% इजाफा होगा। तो मैं एग्जांपल के तौर पर 1-2 स्केल आपको यहाँ करके दिखाता हूँ। तो जो सरकारी मुलाजिम जिस स्टेज पर होगा उसके मुताबिक वो कैलकुलेशन कर सकता है। हम सपोज करते हैं कि हमारा जो 2022 का स्केल चल रहा है, उसमें बेसिक स्केल जो है उसकी मिनिमम जो इनिशियल बेसिक है, यानी जो स्केल जहाँ से स्टार्ट हो रहा है, वो 13,550 है और उसकी मैक्सिमम जो है 30 स्टेज के बाद 26,450 है। अगर एक बंदा अभी पहली स्टेज पर है यानी 13,550 पे है, तो 35% इजाफे के साथ उसकी तनख्वाह, यानी इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे 35 डिवाइडेड बाई 100, तो 9,485 रुपये उसकी सैलरी में इजाफा होगा। ग्रेड 1 का वो मुलाजिम जो अभी इनिशियल स्टेज पे है, उसकी तनख्वाह में 9485 रुपये। अब इसको दूसरे और सादा लफ्ज़ों में आप यूँ समझ लें कि एक ग्रेड स्केल का मुलाजिम जो अभी अपॉइंट हुआ है, तो उसकी तनख्वाह में 9485 रुपये। दूसरे लफ्ज़ों में ये समझ सकते हैं, कह सकते हैं कि कम से कम जो इजाफा हुआ है वो 9,485 रुपये का हुआ है। और अगर एक मुलाजिम पहले स्केल के मैक्सिमम स्टेज पे है, यानी 26,485 रुपये इस वक्त वो बुनियादी तनख्वाह ले रहा है, उसकी बेसिक पे ये है, तो उसकी तनख्वाह में जो इजाफा होगा वो 18,515 रुपये। तो ये है पहले स्केल की। इसी तरह दूसरा स्केल देखें, 13,820 से स्टार्ट है और 28,520 उसकी मैक्सिमम स्टेज है। तो जिस स्टेज पे जो मुलाजिम होगा, अगर 13,820 पे है इस वक्त, तो 13,820 को मल्टीप्लाई करें 35 से और डिवाइड बाई 100 करके वो अपनी कैलकुलेशन कर सकता है। इसी तरह तीसरा स्केल 14,260 से है, 14,690 पे है, फिर पाँचवा 15,230 पे है। अब यानी कि 1 से 16 तक हुआ है। तो ये मैंने पहले स्टेज का आपको बताया है। और अगर 16वें स्केल का मुलाजिम आज अपॉइंट हुआ है, यानी इस वक्त उसकी मौजूदा तनख्वाह जहाँ से 16वां स्केल स्टार्ट हो रहा है 28,070 रुपये है, तो उसकी तनख्वाह में जो इजाफा होगा वो 19,649 रुपये। यानी जो बंदा 16वें स्केल में अभी अपॉइंट हुआ है, तो उसकी तनख्वाह में इजाफा जो है 19,649 रुपये होगा। और अगर बंदा 16वें स्केल की मैक्सिमम स्टेज पे है, यानी उसकी इस वक्त बुनियादी तनख्वाह 95,870 रुपये है, तो वो 67,190 रुपये का उसकी तनख्वाह में इजाफा होगा। ये है जनाब 1 से 16 स्केल तक।
جن کی تنخواہوں میں 35% اضافے کا اعلان کیا گیا ہے، جو کہ 1 جولائی 2023 سے لاگو ہوگی۔ تو اب آتے ہیں ہم افیسران کا ریٹ یعنی 17 اینڈ ابو کی طرف۔ 17 اینڈ ابو کے لیے جو اعلان ہوا ہے وہ 30% کا ہوا ہے، یعنی 30% افیسران کی تنخواہوں میں 30% اضافے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس وقت جو 2022 کا سکیل ہے اس میں جو 17 سکیل کا جو ملازم افیسر انیشلی اپائنٹ ہوتا ہے تو اس کی انیشل جو بیسک پے ہے 17 کی وہ ہے 45,070 روپے۔ اگر 45,070 کو 70 کا آپ 30% جہاں پہ نکالیں گے وہاں پہ 35%، جہاں پہ آپ نے 30% نکالنا ہے، یعنی 45,070 کو آپ نے ملٹیپلائی کرنا ہے 30 سے اور ڈیوائڈ بائی 100 یا 0.30 سے ملٹیپلائی کر دیں تو ایک ہی بات ہے۔ تو اس وقت اس صورت میں 13,521 روپے، اس کی تنخواہ میں 13,521 روپے کا اضافہ ہوگا۔ اور اگر کوئی ایسا پرانا ملازم ہے نیئر ٹو ریٹائرمنٹ ہے، میکسیمم سٹیج پہ ہے، یعنی اس وقت اس کی بنیادی تنخواہ 1,13,470 ہے، تو دین اس کی سیلری میں جو انکریز ہوگا وہ 34,041 روپے ہوگا۔ اور ہم دوسرے ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں کہ 20ویں سکیل میں اگر آفیسر ہے اور 20ویں سکیل کی جو انیشل بیسک پے ہے وہ 1,02,470 روپے ہے، تو اس حساب سے اس کی جو سیلری میں انکریز ہوگا وہ 30,741 روپے ہے، اور اگر وہ میکسیمم سٹیج پہ ہے تو پھر 58,839 روپے اس کی تنخواہ میں اضافہ ہوگا۔ تو یہ بنیادی جو تنخواہوں پہ اضافے کا اعلان کیا گیا ہے، یعنی جسے ایڈہاک ریلیف کا نام دیا گیا ہے، تو 1 سے 16 تک 35%، 17 اینڈ ابو 30%۔ اس کے علاوہ جو انکریز کیا گیا ہے، اگرچہ جو بیسک الاؤنس تھے یعنی جس کی سرکاری ملازمین کو توقع تھی، کنوینس الاؤنس، ہاؤس رینٹ الاؤنس، میڈیکل الاؤنس، اس میں کسی قسم کے اضافے کا کوئی اعلان نہیں کیا گیا تھا۔ میں نے کل بھی اپنی ویڈیو میں یہ کہا تھا کہ کل تک ہم دیکھیں گے کہ بجٹ میں توقعات اور خدشات، تو یہ توقعات اور خدشات کا ملا جلا رجحان جو ہے یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ یہ جو توقع تھی ہمیں کہ ہاؤس رینٹ، میڈیکل اور کنوینس الاؤنس اس میں خاطرخواہ اضافہ ہوگا، لیکن اس قسم کا کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ البتہ جو ڈیلی ہے یعنی جب آپ ٹور پہ جاتے ہیں تو اس میں 50% اضافے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ڈیپوٹیشن اور چارج الاؤنس جو ہے 12,000 سے بڑھا کر اس کو 18,000 کیا گیا ہے، اور جو اسپیشل پرسن ہے ان کا کنوینس الاؤنس 2,000 سے 4,000 کیا گیا ہے، اور منیمم ویجز جو ہے وہ 32,000 کی گئی ہے۔ تو اسی طرح ارلی الاؤنس جو افیسران کا ہوتا ہے 17,500 سے 25,000 تک کیا گیا ہے۔ تو اب تک کے لیے یہ انفارمیشنز کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پنشنر حضرات ہیں ان کی پنشن میں 17.5% اضافہ کیا گیا ہے۔ تو یہ پنشن میں اضافہ ہوا ہے۔ باقی اس بجٹ کے جو تنقیدی جائزہ ہے انشاءاللہ ہم کل کی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو جو حضرات اس چینل پہ نئے ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور یہ معلومات تمام سرکاری ملازمین کی طرف شیئر ضرور کریں تاکہ سب کو آسانی سے سمجھ آ جائے۔ اللہ حافظ۔